शहरियों के गैर जिम्मेदाराना रवैये से कोरोना तेजी से फैलने लगा है। बाजारों मार्केट्स में कोरोना SOPs की धज्जियां उड़ा दी गई। 10 में से 1-2 अफराद का मास्क लगाने पर इक्तफा समाजी फासले की पाबंदी ना होने के बराबर है। फाइनेंस सप्लीमेंट्री बिल के बाद मोबाइल फ़ोन्स पर भारी टैक्स लग गए। $100 मालियत के मोबाइल फ़ोन पर 3200 रुपये टैक्स देना होगा। $500 के फ़ोन पर 17,800 ड्यूटी और 17% सेल्स टैक्स लागू होगा। $1000 मालियत के मोबाइल फ़ोन पर 27,600 ड्यूटी के साथ 17% टैक्स का इतलाक कर दिया गया। फाइनेंस सप्लीमेंट्री बिल के असरात होने लगे। FBI ने मोबाइल फोन्स पर ड्यूटी और टैक्स की शरह जारी कर दी। मोबाइल फोन्स की क्लियरेंस के लिए शरह ड्यूटी और टैक्सेस 2021-22 के दौरान लागू होगी। FBI के मुताबिक पाकिस्तान आमद के 60 दिनों के अंदर पासपोर्ट के साथ दी जाने वाली दरखास्त पर लागू होंगी। $30 मालियत के मोबाइल फोन्स पर ड्यूटी और टैक्स की शरह 430 रुपए होगी, लेकिन $100 से जायद मालियत के मोबाइल फोन पर ड्यूटी और टैक्सेस की शरह 3,200 रुपए देना होगी। इसी तरह $500 से जायद मालियत के मोबाइल फोन पर ड्यूटी और टैक्सेस 27,600 रुपए और 17% सेल टैक्स देना होगा। कौमी शनाख्ती कार्ड पर मोबाइल फोन की खरीदारी पर ड्यूटी और टैक्सेस की शरह भी जारी कर दी। शनाख्ती कार्ड पर $30 मालियत के मोबाइल फोन पर ड्यूटी और टैक्स 550 रुपए देना होंगे। शनाख्ती कार्ड पर $30 से ज्यादा से $100 मालियत के मोबाइल फोन खरीदने पर 4,323 रुपए ड्यूटी और टैक्स लागू होगा। FBI के मुताबिक $350 से जायद से $500 तक मालियत के मोबाइल फोन पर टैक्स और ड्यूटी 23,240 रुपए और 17% सेल टैक्स देना होगा। काबीना कमेटी ने निकाहनामे में ख़त्म नबूवत का खाना शामिल करने की मंजूरी दे दी है। महकमा बल्दियात फुल काबीना की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी करेगी। कैबिनेट कमेटी की जानिब से निकाहनामे में ख़त्म नबूवत का खाना शामिल करने की मंजूरी देने के बाद मामला अब फुल काबीना के पास हो जाएगा। कैबिनेट कमेटी की जानिब से निकाहनामे में ख़त्म नबूवत का खाना शामिल करने की मंजूरी देने के बाद मामला अब फुल काबीना के पास जाएगा। महकमा बल्दियात ने समरी वज़ीर आला को अरसाल कर दी है। निकाहनामे में दूल्हा, दुल्हन और मौलवी के लिए ख़त्म नबूवत का सर्टिफिकेट लेना लाजमी होगा। ख़त्म नबूवत का सर्टिफिकेट दिए बगैर निकाह नहीं हो सकेगा। शहर के बड़े सरकारी अस्पताल में सहूलियात का फुकदान। म्यू अस्पताल की इमरजेंसी में नर्व CT स्कैन मशीन 3 साल से खराब है। वारंटी के बावजूद कंपनी ने मशीन ठीक नहीं की। इंतजामिया की जानिब से भी कोई तवज्जो नहीं दी गई। हसास मरीजों को इलाज मुआवजे में शदीद मुश्किलात का सामना। बात यह है कि जो यहाँ की ये CT स्कैन मशीन है वो ख़राब है। तो एक सर्जिकल टावर में सिर्फ एक मशीन है, जहाँ कितने लोग जलीलो ख्वार होते हैं दिन में, और ज़्यादातर लोग जो एमरजेंसी में होते हैं उनको भी टाइम पे CT स्कैन नहीं मिलता। बहुत ज़्यादा सी जलील हो रहे हैं। फिल्में बाहर से ख़रीद रहे हैं, फिर भी नहीं बात बन रही। हम बहुत परेशान हैं। मशीन 1 साल तो बंद है तो हर बंदा परेशान है। तो एमरजेंसी का गेट है तो एमरजेंसी के विच मशीन कहते भाई खराब है, बाहरों टेस्ट कराओ, इंज कराओ, वो कराओ। हर बंदा इत्थे परेशान होया, दूरों दूरों आया। DG एंटी करप्शन पंजाब गौहर नफीस दिल के आर्जे में मुब्तला। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में दाखिल, एंजियोग्राफी की गई। डॉक्टर्स के मुताबिक DG एंटी करप्शन गौहर नफीस की तबीयत पहले से बेहतर है और वो रूबा सेहत हैं। DG एंटी करप्शन पंजाब गौहर नफीस दिल के आर्जे में मुब्तला हो गए। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में दाखिल हैं, एंजियोग्राफी की गई। डॉक्टर्स के मुताबिक DG एंटी करप्शन गौहर नफीस की तबीयत अब पहले से बेहतर है और वो रूबा सेहत हैं। वापडा पैगाम यूनियन और लेस्को इंतजामिया आमने सामने, मुज़ाकरात के तमाम दौर नाकाम। एहतजाजी मुलाजमीन का लेस्को हेडक्वार्टर का घेराव, दरवाजों को जबरी ताले लगा दिए गए। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं हाफिज दिलावर से, जो कि वहीं पर मौजूद हैं। दिलावर, बताइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है और मुतालबात क्या हैं मुजाहिरीन के? जी बिल्कुल, लेस्को मुलाजमीन जो पैगाम यूनियन है इनकी अफराद की जानिब से लेस्को हेडक्वार्टर जो ग्रीन रोड पर मौजूद है इसके बाहर एहतजाजी धरना आज दूसरे रोज़ भी जारी है और आज दूसरा रोज़ इख्तिताम को हुआ है, लेकिन इनका जो एहतजाजी धरना है वो जारी है। इनका कहना ये है कि अब तक इनके अफसरान के साथ इनके मुतालबात जो हैं वो और मुज़ाकरात जो हैं वो नहीं हो पाए। हमारे साथ यहाँ पर यूनियन के कुछ लोग मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं और इनसे जानते हैं क्या इनके मुज़ाकरात किसी से हो पाए हैं या नहीं। जी सर, बताइएगा आपके मुज़ाकरात किसी से हो पाए हैं? हमारे मुज़ाकरात अभी तक किसी से नहीं हो पाए और ना ही कोई कॉम्पिटेंट अथॉरिटी हमारे साथ मुज़ाकरात कर रही है। वो हमें को डिप्टी डायरेक्टर या असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर हमें भिजवा देते हैं
لیکن ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. حال ہی میں جو اب یہ ہوا کہ ایک تو ہمارے 7 افراد کو انہوں نے سسپینڈ کیا تھا میکلور روڈ ڈویژن سے، لیکن مزید اب تقریباً 30 سے 35 افراد کو انہوں نے صرف ڈرانے دھمکانے کے لیے کہ آپ لوگ احتجاجی دھرنے میں گئے، ان کو سسپینڈ کر دیا پوری لیسکو میں سے. ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ چیف ایگزیکٹو لیسکو صاحب جتنی مرضی انتقامی کارروائیاں کر رہے ہیں، انشاءاللہ العزیز ہم اپنے مطالبات سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ناجائز طور پر جو سی بی اے کو فنڈ دیے جا رہے ہیں وہ بند کیے جائیں بلوچستان ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق. اس کے علاوہ میکلور روڈ کے جو افراد کو معطل کیا گیا ہے لیبر کورٹ کے فیصلے کے مطابق ان کو ڈیوٹیوں پر لیا جائے. تیسرے نمبر پر ہم یہ کہتے ہیں کہ بہت شکریہ دلاور نیازی ہمارے ساتھ اپڈیٹ کر رہے تھے. صحافی حسنین شاہ قتل کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے. حسنین شاہ کو لین دین کے تنازع پر قتل کیا گیا. زیر حراست ملزم عامر بٹ نے اعتراف کر لیا. پولیس نے ملزم عامر بٹ کی نشاندہی پر ایک اور ملزم گرفتار کر لیا. پولیس حکام کے مطابق ملزمان وقوع کے روز صحافی حسنین شاہ کے دفتر کے باہر علیحدہ پہنچے. ملزموں نے دفتر کے باہر 40 منٹ انتظار کیا. اجرتی قاتلوں کے سہولت کاروں نے موٹر سائیکل اور اسلحہ فراہم کیا. سہولت کار سڑک کے دوسری طرف جبکہ اجرتی قاتل دفتر کے سامنے کھڑے رہے. حسنین شاہ کے دفتر سے باہر آنے پر سہولت کاروں نے اجرتی قاتلوں کو اشارے سے ٹارگٹ کا بتایا. پولیس نے موٹر سائیکل چلانے والے شوٹر کو حراست میں لے لیا. حسنین شاہ کو قتل کرنے والا شوٹر تاحال گرفتار نہ ہو سکا. ملزمان کو سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے گرفتار کیا گیا. پولیس کا کہنا ہے کہ مفرور شوٹر جلد گرفتار کر لیا جائے گا. دوسری جانب پولیس نے مرکزی ملزم عامر بٹ کی نشاندہی پر ایک اور ملزم کو گرفتار کر لیا ہے. سی آئی اے پولیس نے ملزم فرحان شاہ کو رحمان پورہ سے گرفتار کیا ہے. مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی عدالتوں میں پیشیاں. احتساب عدالت میں منی لانڈرنگ کیس کی سماعت ہوئی. احتساب عدالت میں رمضان شوگر ملز اور منی لانڈرنگ کیس پر سماعت ہوئی. حمزہ شہباز عدالت میں پیش ہوئے. عدالتی اہلکار نے شہباز شریف کی کورونا کے باعث گاڑی میں جا کر حاضری مکمل کی. منی لانڈرنگ کیس میں نیب کے گواہ شاہد مجید کا بیان ریکارڈ کیا گیا. عدالت نے آئندہ سماعت پر گواہ کو جرح کے لیے آنے کا پابند کر دیا اور مزید سماعت 4 فروری تک ملتوی کر دی ہے. شہباز شریف اور حمزہ شہباز منی لانڈرنگ کیس میں عبوری ضمانتوں کے لیے اسپیشل جج سینٹرل لاہور اعجاز حسن آوان کی عدالت میں پیش ہوئے. وکیل امجد پرویز نے عدالت کو بتایا کہ ان کی درخواست ضمانتیں بینک جرائم کورٹ میں بھی ہیں، جس پر عدالت نے کارروائی روک دی اور ہدایت کی کہ پہلے بینک جرائم کی عدالت سے ضمانتیں واپس لیں، پھر یہاں کارروائی ہوگی. درخواست ضمانتیں واپس لینے کا آرڈر پیش کرنے پر اسپیشل جج سینٹرل نے عبوری ضمانتیں 1 فروری تک منظور کر لیں. احتساب عدالت میں شہباز شریف فیملی کے اثاثے منجمد کرنے کے خلاف دائر درخواست پر بھی سماعت ہوئی. درخواست گزاروں کے مطابق ابھی کیس انکوائری کی سٹیج پر ہے. اثاثہ جات منجمد کرنے کا حکم خلاف قانون ہے. عدالت سے اثاثے منجمد کرنے کا حکم کا عدم قرار دینے کی استدعا کی گئی. صارف عدالت کے جج وسیم افضل نے فصلوں کے کیڑے مارنے کے لیے ناقص اسپرے کے 115 بیگ دینے اور کھڑی فصل خراب ہونے پر علی اکبر گروپ بھوبتیاں چوک رائیونڈ کے خلاف 11,38,000 روپے کی ڈگری جاری کر دی. صارف عدالت میں مرید کے ملک اشرف نے علی اکبر بھوبتیاں رائیونڈ کے مالک کے خلاف ہرجانے کا دعویٰ دائر کیا. درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ وہ زمیندار ہے. اس نے چاولوں کی فصل کے لیے کیڑے مار اسپرے کے 115 بیگ خریدے جو کہ ناقص نکلے. فصل پہ اسپرے کیا تو ساری فصل خراب ہو گئی اور اسے ذہنی اذیت کا سامنا کرنا پڑا. عدالت نے دعوے پر سماعت کی اور علی اکبر گروپ کے خلاف 11,38,000 روپے کی ڈگری جاری کر دی. عدالت نے حکم دیا کہ ڈگری کی رقم کے علاوہ 50,000 روپے ہرجانہ درخواست گزار کو فوری ادا کیا جائے. کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کے صفائی آپریشن اور انسداد پولیو مہم جائزہ کے لیے شہر کے مختلف علاقوں کے دورے. کمشنر لاہور نے بی بی پاک دامن علاقے میں گزرنے والے بچوں سے ملاقات کی. انگوٹھے پر پولیو کے قطروں کی مارکنگ چیک کی. کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے گڑی شاہو، دربار بی بی پاک دامن، حبیب اللہ روڈ، مغل پورہ، غازی آباد کے علاقوں کا دورہ کیا. کمشنر لاہور نے دکانوں اور گھروں پر جا کر بچوں کو پولیو قطرے بھی پلائے. سڑکوں اور محلوں میں صفائی کی صورتحال کا جائزہ لیا. ابھی آپ کو بتائیں پی ایس ایل 7 کے آغاز پر چیئرمین بحریہ ٹاؤن ملک ریاض نے ٹویٹر پر مبارکباد دی ہے. اپنے پیغام میں انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ پی ایس ایل میں کرکٹ کے پرجوش مقابلے دیکھنے کو ملیں گے. ان کا کہنا ہے کہ ایونٹ مقامی نوجوان کھلاڑیوں کے لیے بین الاقوامی سٹیج سیٹ کرے گا اور اس کے باعث بین الاقوامی کھلاڑی امن کے سفیر بن کر پاکستان آئے. ملک ریاض نے ایونٹ میں شریک تمام ٹیمز کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا.
आयरिश फुटबॉल क्लब से खेलने का मौका। वजीर आजम कामयाब जवान स्पोर्ट्स प्रोग्राम के तहत खिलाड़ियों के ट्रायल्स किए गए। ये गैर मुल्की कोच का कहना है कि पाकिस्तान में फुटबॉल के फरोग के लिए बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। वजीर आजम कामयाब जवान स्पोर्ट्स प्रोग्राम के तहत फुटबॉल का टैलेंट तलाश किया जा रहा है। गैर मुल्की कोचेस ने मुकामी खिलाड़ियों के ट्रायल्स लिए। We have no numbers, we have no targets, so we just go and we have a certain level, and all the players that go at this moment above the level, we go and select them at the moment. नौजवान खिलाड़ियों का मानना है कि अगर इन्हें आयरिश क्लब तक रसाई मिल गई तो वो फुटबॉल में जरूर नाम बना सकते हैं। आई थिंक कि बहुत ग्रेट अपॉर्चुनिटी है कि पाकिस्तान में जो टैलेंट है वो एमर्ज होगा टैलेंट, और ताकि प्लेयर्स को अपॉर्चुनिटी मिले कि वो बाहर जाएं और खेलें क्लब्स के लिए। बेस्ट ट्रायल्स समझो, इस तरह ट्रायल्स पाकिस्तान में पहली दफ़ा हुए हैं, डिटेल से हर चीज़ चेक की गई है। मुल्क भर में ट्रायल्स के जरिए 100 खिलाड़ियों का इंतखाब किया जाएगा। अगले मरहले में कैंप लगाकर 20 खिलाड़ी शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे, जिन्हें आयरलैंड के शहर डबलिन के क्लब में सीखने और आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के हमरा हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।